के बारे में बता रहा हूँ और ये भी कि हमारा क्या चल रहा है आजकल। तो हम लोग घर में जिंदगी गुजार रहे हैं, जिस वजह से ब्लॉग कम से कम बना रहा हूँ। कंटेंट तो बहुत लातादाद है भाई। आज के ब्लॉगर जो मेरे कंटेंट देखते थे पहले, वो आज भी मेरे 2 साल पुराने 3 साल पुराने कंटेंट के टाइटल्स चुराते हैं, मतलब कॉपी करते हैं, इंस्पायर होते हैं। मजाक कर रहा हूँ, चुराते नहीं, तो वो अब तक मेरे टाइटल लगाते हैं सिमिलर। अगर मेरे पुराने बेचारे माज सफदर का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो चुका है। माज सफदर शदीद ज़हनी बीमारी में मुब्तला हो चुके हैं। एक दिन कुछ कहते हैं, अगले दिन कुछ करते हैं, और माज को लगता है कि यूट्यूब पर आने वाला हर बड़ा व्लॉगर माज सफदर को कॉपी करता है। दूसरी तरफ बात करेंगे, आज भी शाज सफदर की कॉपी की गई, जबकि शाज कोई इतना बड़ा बेचारा यूट्यूबर भी नहीं है, उनका अपना सगा भाई है, लेकिन उसके बावजूद मास की जो फितरत है ना, वो साफ़ नज़र आ जाती है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। हंसी मुझे इसलिए आ रही है क्योंकि माज सफदर की जो वीडियोज़ होती है ना, वो बड़ी अजीब सी होती हैं। माज वाकई में किसी ने कहा था कि ये अभी तक जो है ना, ये टीनेज में से नहीं निकला है और ये अभी तक बच्चा, इसका दिमाग जो है ना वो बिल्कुल बच्चा दिमाग है। तो वाकई में इसका बच्चा दिमाग है और ये आज भी वैसे ही व्लॉगिंग करता है, मतलब करना चाहता है जैसे ये पहले करता था 4 साल पहले। माज सफदर ने कल वीडियो में बताया कि मैं अब घर पे रहूँगा, बाहर नहीं निकलूँगा, अकेले बासिल को ले जाना मुश्किल है, और आज ही बाहर वो निकल पड़ा। मतलब एक बंदा एक दिन तो बात कर रहा है, तो कम से कम 2-3 दिन तो उस बात पे कायम रहे ना। अभी थोड़े दिनों पहले सबा का घर से बाहर निकलना बंद किया था, अगले दिन सबा मोहतरमा बुरखा पहनकर घर से बाहर ठुमक ठुमक के जान दी, आजकल वो गाना शुरू हो गया ना, मतलब वैसे वो निकल गई। तो समझ नहीं आती कि ये माज अपना मजाक खुद क्यों उड़वाता है। ऊपर से इन साहब को लगता है कि यूट्यूब पे हर बंदा इनको कॉपी कर रहा है। हालांकि अब व्लॉगिंग का एक तो बेचारे जो बड़े बड़े व्लॉगर थे, जिनमें रखी भाई तो आपको पता है वो अलग सलाखों के पीछे, रजब अलग बाहर है। तो व्लॉगिंग करना पाकिस्तान में अब कोई इतना आसान नहीं रहा है, क्योंकि आप लोगों ने इतना गंद मचा दिया है इस यूट्यूब पे, और इसमें आपका भी बराबर का हिस्सा शामिल है माज साहब। बहरहाल इनको लगता है कि लोग इनको कॉपी करते हैं। तो सच में मैंने कभी भी किसी भी यूट्यूबर को आपको कॉपी करते हुए नहीं देखा, क्योंकि आप मशहूर हुए थे फरिया वाशरूम में बंद हो गई, और आपकी गालिबन सबसे ज़्यादा व्यूज़ जिस पे आए थे वो सबा की डिलीवरी थी। तो ये डिलीवरियाँ, प्रेगनेंसियाँ, सुहागरातें, ये तो हर बंदा ही दिखा रहा होता है, तो इसमें आपको क्या कॉपी किया और किसने कॉपी किया, पता नहीं। मास को इतनी खुश फहमियाँ किस बात की हैं, मेरी समझ से बाहर हैं। और ये कोई पहली मर्तबा नहीं है ये बंदा ये हरकतें कर रहा है। रजब की जब शादी थी तो उसने फटाक से अपने भाई की शादी का कंटेंट डाला, हालांकि मुझे लगता भी नहीं था कि इसका भाई अभी ज़हनी तौर पे, माली तौर पे तैयार था शादी के लिए। जल्दी जल्दी उसकी शादी करा के बिठा दी, ना वो बेचारा भी कमा रहा था ना कुछ था, और मोमिना भी वैसे एज में भी छोटी है, अभी कम से कम 1-2 साल उनकी मंगनी रह जाती, शादी हो जाती, लेकिन उसने सिर्फ कंटेंट के चक्कर में मंगनी पट ब्याह कराया, और अब तू कौन मैं कौन, अब वो हुसैन को घास भी नहीं डालता। बहरहाल मैं यहाँ पर बात कर रही थी माज सफदर की ज़हनी तवाज़ुन के हवाले से। तो मुझे पता नहीं क्यों लगता है कि माज अपने आप को पता नहीं क्या समझता है। और देखिए, हर किसी का अपना एक वक्त होता है। अब क्रिकेट में अफरीदी है तो उसका एक नाम था, दौर था, ख़त्म हो गया। माज खुद को समझता है कि मैं सारी ज़िंदगी जो है वो यूट्यूब पे हमेशा छाया रहूँगा, तो ऐसा नहीं है। माज के आगे भी बहुत निकल गए, और मास को बगैर कॉपी किए भी बहुत से लोग निकल गए। अब रजब बंदा है, वो 1.5 साल पहले आया था, अपने दोस्तों के साथ वो मशहूर हुआ, उसका फैमिली व्लॉगिंग से कोई इतना ख़ास था नहीं। तो ये कहना कि हर बंदा मुझे कॉपी करता है, हर बंदा मेरे कंटेंट चुराता है, टाइटल चुराता है, और फिर ख़ुद एक दिन कुछ कहना, अगले दिन कुछ करना, तो ये एक मुनाफिक की निशानी होती है जो ख़ुद अपनी बात पर कायम ना रहे। अब कल ये बंदा अपनी वीडियो में कह रहा है कि अभी मैं कुछ दिन घर पे ही हूँ, बाहर नहीं निकलूँगा, और आज ही वो बाहर निकल गया। कुछ दिन पहले कह रहा है सबा घर से बाहर नहीं निकलेगी, अगले दिन सबा को बाहर निकल पड़ा। रजब की शादी के दौरान रजब पे तनकीद की गई कि पैसे उड़ाता है, ख़ुद कव्वाली में पैसे उड़ाना शुरू कर दिए। तो बस मुझे इसी वजह से हंसी भी आ रही थी, और मैं कह भी रही थी कि ये जो बंदा है ना, इसका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ही बिगड़ चुका है, और मेंटल स्टेट माज सफदर की बिल्कुल ठीक नहीं है। इसीलिए ये ऐसी बुखलाई बातें करता है, गलत बयानियाँ करता है, झूठ बोलता है, मुनाफिकत करता है। दूसरी तरफ बात करूँगी शाज़ के हवाले से कि शाज़ ने एक कंटेंट बनाया था, मतलब उसका एक कंटेंट था कि भाई मेरे घर पे जो भी आएगा तो मैं इसको तोहफ़ा दूंगा। बड़ा अच्छी भी चीज़ थी और पसंद भी किया लोगों ने, बड़ी उसने अच्छी सी मेहनत की, पैकिंग की, काम की सारी चीज़ें थी। लेकिन सबा से ये भी बर्दाश्त ना हुआ। आज फरीहा जैसे ही माँ साहब के कंटेंट कम होना शुरू हुए
تو یاد ہوگا آپ کو کہ سب سے زیادہ ہٹ ماس کی جو ویڈیو گئی تھی وہ فریحہ سے ہی گئی تھی. فریحہ واش روم میں بند ہو گئی, تو وہ فریحہ کو اٹھا کر لے آیا, اور جب ویوز ختم ہونا شروع ہو جائیں تو مائیں بہنیں لگا دو اور ان کو کنٹینٹ بنا دو. ویسے تو یہ ماس صاحب فریحہ کو کوئی اتنا گھاس نہیں ڈالتے, لیکن اب اس کو پتہ تھا کہ فریحہ نہیں آئے گی تو میرے ویوز نہیں آنے, تو آج اس نے تھوڑی ہوشیاری کی اور فریحہ کو اٹھا کر لے آیا. اور صبا نے فوراً پہلے تو یہ یسرا کی کاپی کرتی رہی, چاہے وہ کافی میں ہو, چاہے وہ دعوت میں ہو, یا چاہے وہ کچھ بھی ہو. پہلے اس نے کبھی جو ہے وہ گھر میں میٹھا نہیں بنایا, لیکن کل کی دعوت میں اس نے یسرا کو دیکھ کر میٹھے بھی بنائے اسپیشل, اور ساری دعوت بھی اس کی کاپی کی. تو سیم جو ہے وہ آج اس نے شاذ کی کاپی کی کہ گھر پہ جو رکنے آئے گا تو میں اس کو تحفہ دوں گی, اور تحفہ کسی کام کا نہیں, 2 کوڑی کا تحفہ. وہ پرائز ہوئے سے جو ہے وہ یہ موبائل بآسانی مل جائے گا, لوگ وہاں کامنٹ بھی کر رہے تھے. لیکن کیا فائدہ ایسے موبائل کا جو 1975 میں یہ آتے تھے بنا سم والے موبائل نا. تو اول تو یہ موبائل اب کوئی یوز نہیں کرتا, اور اتنا مہنگا ایسا فون لینا بے وقوفی ہے کہ جس میں آپ کے پاس کوئی فیچرز ہی نہ ہو. اس فون کی جو مالیت ہے وہ 15,000 روپے ہے, اور اس نے بتایا بھی کہ میں نے اپنی بہن کے لیے بھی منگایا تھا. تو 30,000 روپے کے فون محترمہ یہ لے کر بیٹھی ہوئی ہیں, اور یہ ہے مطلب یہ حال ہے. پھر میں کہتی ہوں تو لوگوں کو بڑا برا لگتا ہے کہ نانی کا گھر نہیں بنتا, لیکن اتنے فضول قسم کے 15,000 روپے کے تحفے دے دیتے ہیں. ادھر شاذ کے تحفوں کا مذاق اڑایا اس نے کہ کتنے خطرناک ہے, آؤ بتائیں سب کو. تو وہ خطرناک دکھانا چاہ رہی تھیں. ادھر شاذ لے کر آیا آپ کے لیے بورڈ, تو آپ کہہ رہی ہیں کہ ہمارا گھر خراب ہو رہا ہے, دیواروں پہ لکھ رہا ہے. ابھی تو کوئی اتنا کوئی صاف آپ کا گھر نہیں ہوتا, ہر صوفے کے پیچھے تو آپ کے کچرا نکل رہا ہوتا ہے, تو صاف تو ویسے بھی آپ کو کوئی گھر ہوتا نہیں ہے. تو اس میں آپ لوگ اپنے ہی مطلب بھائیوں کے تحفوں کے مذاق اڑاتے ہیں, اور خود آپ کیا لے کر آئی ہیں 15,000 روپے کا انتہا کا فضول فون, کسی کام کا نہیں. وہ 2 کوڑی کا فون نہیں ہے, وہ بنا اس میں کوئی فیچرز نہیں ہے. 15,000 روپے کا اتنا مہنگا فون آپ جیسے پاگل لوگ ہی لے سکتے ہیں جو آئے روز جو ہے وہ کبھی ٹرپوں پہ نکل جاتے ہیں, لیکن اپنوں پہ پیسہ خرچ کرتے ہوئے آپ لوگوں کی جان جاتی ہے. تو یہ اس لیے مجھے ان پہ غصہ آیا کہ ایک تو یہ لوگ شاذ کا کانٹینٹ چرا رہے ہیں, پھر دوسروں پہ الزام لگاتے ہیں کہ آج بھی لوگ جو ہے وہ میرے کانٹینٹ چراتے ہیں. مجھے نہیں پتا کس پہ اس نے بولا, رجب پہ بولا, کس پہ بولا, لیکن بولا اس نے ہے. اور یہ رجب سے ہمیشہ اس کو کوئی نہ کوئی مسئلہ رہا ہے. رجب کی شادی کے دنوں جب اس کی فیم ہوئی تو مجھے تو لگتا ہے کبھی کبھی کہ رجب کو نظر لگانے والا بھی سب سے زیادہ ماضی ہے, کیونکہ وہ کافی جلدی آگے بڑھ گیا. اور اب آپ دیکھیں نہ ڈکی نہ رجب, کوئی بھی جو ہے وہ اس طریقے سے کام نہیں کر پا رہا جس طریقے سے وہ لوگ کرتے تھے. بہرحال رجب نے کبھی بھی نہیں کہا کہ لوگ مجھے کاپی کرتے ہیں, میرے ٹائٹل کاپی کرتے ہیں. ڈکی نے کبھی نہیں کہا, ایون کہ سسٹرالوجی کی اقرا نے بھی کبھی نہیں کہا. لیکن یہ ماس کو پتہ نہیں کیا کوئی بیماری ہے یا کوئی ایسا اس کو ہے مسئلہ کہ اس کو لگتا ہے کہ سب اس کو کاپی کرتے ہیں. ایک اور چیز میں نے ان کی ویڈیو میں بہت زیادہ نوٹ کی ہے کہ جب بھی کھانا بننے کی بات آ رہی ہوتی ہے تو کھانا جو ہے وہ پکا پکایا ہی ریڈی ہوتا ہے. جیسے یسرا کی اسٹیپ بائی اسٹیپ ہر چیز کی ریسیپی آتی ہے, اور یسرا کی چیزیں دیکھ کے بھی لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کو کوکنگ کا بڑا شوق ہے. لیکن صبا کا میں نے کبھی بھی نہ کبھی ویڈیو شوٹ دیکھا کہ اس نے صحیح سے پکا کر دکھایا ہو کھانا. تو یہی لگتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ وہ خود نہیں پکا رہی ہوتی ہے, بلکہ کوئی اور ہی پیچھے سے جو ہے وہ کھانا بنا رہا ہوتا ہے, اور نام وہ اپنا لے لیتی ہے. تو آپ کو بھی کیا میری طرح ایسے ہی لگتا ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, ٹاٹا بابا, اللہ حافظ.